Welcome dear students. Today our topic is importance of biodiversity यानी हयातियाती तनों की अहमियत। हम स्टूडेंट्स पहले पढ़ चुके हैं कि बायोडाइवर्सिटी किसे कहते हैं। तो बायोडाइवर्सिटी यानी हयातियाती तनों ये किसी भी इकोसिस्टम में जानदारों की मुख्तलिफ किस्मों को कहा जाता है। अब इसके अहमियत क्या है इसमें आज पढ़ेंगे हम। फॉलोइंग एस्पेक्ट शो द इम्पोर्टेंस ऑफ बायोडाइवर्सिटी। मंदरजेर असरात ये आपको बताएंगे या दिखाएंगे बायोडाइवर्सिटी की अहमियत, यानी इसके कौन कौन से काम हैं और ये किस किस जगह पर ये होता है। पहला ए नंबर, फूड फॉर ह्यूमन बींग। जो इसका सबसे पहला और मोस्ट इम्पॉर्टेंट काम है वो है फूड फॉर ह्यूमन बींग, यानी इंसानों के लिए खुराक। बायोडाइवर्सिटी प्रोवाइड्स हाई वेराइटी ऑफ फूड फॉर ह्यूमन बींग। अब दुनिया में देखिए जितने भी निज़ाम चल रहे हैं सारे इंसान के लिए ही तो हैं, तो बायोडाइवर्सिटी भी किसके लिए, ये भी इंसान के लिए है। तो बायोडाइवर्सिटी प्रोवाइड हयातियाती तनों ये फराहम करता है हाई वेराइटी ऑफ फूड फॉर ह्यूमन बींग, यानी बहुत ज़्यादा किस्मों के खुराक इंसानों के लिए। अब क्रॉप्स फसलें हो गई मुख्तलिफ़ किस्म की, लाइफ स्टॉक मवेशी मुख्तलिफ़ किस्म के जानवर वगैरह, इसमें गाय आ जाती है, गाय मुर्गी और बकरियाँ वगैरह। फॉरेस्ट्री जंगलात एंड फिश और मछलियाँ आर इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ फूड फॉर ह्यूमन बींग। ये इंसानों के खुराक के अहम ज़राए हैं। मतलब इंसान मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें खाता है, फसलों में पकी हुई चीज़ें भी खाता है, जानवरों का गोश्त या अंडे दूध वगैरह भी खाता पीता है, जंगलात से बहुत सारे पौधे वगैरह हासिल करता है, फ्रूट्स हासिल करता है, सब्जियाँ हासिल करता है, मछलियों को ये खाता है। और ये मुख्तलिफ़ बायोडाइवर्सिटी या खुराक की बहुत ज़्यादा ये एक इंसान के लिए बहुत अहम है। दूसरा प्रोडक्शन ऑफ ड्रग्स यानी अद्वियात का बनाना या दवाइयों का बनाना। बायोडाइवर्सिटी प्ले वाइटल रोल। बायोडाइवर्सिटी अदा करती है अहम किरदार इन ह्यूमन एंड एनिमल हेल्थ, इंसान और जानवरों की सेहत में। यानी जो बायोडाइवर्सिटी है ये इंसान और जानवरों की सेहत के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अ वाइड वैरायटी ऑफ प्लांट्स एनिमल एंड फंजाई आर यूज्ड एज मेडिसिन एंड। बहुत ज़्यादा वाइड वैरायटी मुख्तलिफ़ किस्म के पौधे, जानवर और जो फंजाई वगैरह हैं इसको अद्वियात में इस्तेमाल करते हैं। इस तरह स्टूडेंट्स ये जो होम्योपैथिक जितनी भी आपके पास अद्वियात होती हैं ये अक्सर प्लांट से अखज़ की जाती है, प्लांट से ली जाती हैं। तो ये आपके पास क्या इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत कम या ना होने के बराबर होते हैं, जबकि एलोपैथिक जो है इसमें आपके पास साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा होते हैं। एंड एसेंशियल विटामिन और जो ज़रूरी विटामिन होते हैं, आपको पता स्टूडेंट्स की विटामिन जो है वो हमारा जिस्म खुद बना नहीं सकता, इसको हमें इनटेक करना पड़ता है या दवाइयों की मदद से या किसी खुराक वगैरह की मदद से। तो ये भी हम इसी से हासिल करते हैं। ड्रग्स, अब दवाइयाँ जैसे कि सच एज स्ट्रिप्टोमाइसिन हो गया, न्यूमाइसिन एंड एरिथ्रोमाइसिन आर ड्राइव फ्रॉम फंजाई। स्ट्रिप्टोमाइसिन ये आपके पास टीबी में काम करता है, इसके लिए ये मेडिसिन है। न्यूमाइसिन ये एक ऑइंटमेंट है यानी मरहम है ज़ख्म वगैरह लगाने के लिए। इस तरह एथ्रोमाइसिन इन सबको हमने फंजाई से बनाया है। ड्रग्स, अब और जैसे कि लाइक कैफ़ीन, मॉर्फिन, क्विनीन, इसमें आपके पास ये थोड़ा बहुत नशावर चीज़ें होती हैं, नशावर ज़ियात होती हैं। तो कैफ़ीन, मॉर्फिन, क्विनीन वगैरह आर प्रोड्यूस बाय अदर प्लांट्स, ये पौधों से हासिल की जाती है। अब इंडस्ट्रियल बेनिफिट ऑफ बायोडाइवर्सिटी, इसके सनती फ़ायदे क्या है। तो बायोडाइवर्सिटी प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल। बायोडाइवर्सिटी अदा करती है अहम किरदार इन द प्रोडक्शन ऑफ इंडस्ट्रियल मटीरियल, जो सनती मादे हैं उसकी पैदावार में, यानी फैक्ट्री में चीज़ें बनती हैं इसमें बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा करता है। बिल्डिंग मटीरियल मतलब इमारती जो मादे होते हैं जिसमें इमारत वगैरह बनाने के लिए जो लकड़ी इस्तेमाल होती है या और चीज़ें, फाइबर्स रेशे वगैरह या धागे वगैरह, डाइस कलर वगैरह रंग वगैरह, रेज़न ये गोंद, गम गोंद ये रेज़न भी एक गोंद की एक किस्म है। एडिसिव चिपकने वाली चीज़ें, रबर एंड ऑयल, रबर और तेल आर सम ऑफ इंडस्ट्रियल मटीरियल, ये कुछ सनती मादे हैं ड्राइव फ्रॉम द प्लांट जो कि पौधों से हासिल किए जाते हैं। यानी कि आप देखें बिल्डिंग मटीरियल में आपके पास लकड़ी आ जाती है, फर्नीचर भी आप दरख्त वगैरह से बनाते हो। फाइबर मतलब धागे वगैरह जो ये भी आपके पास किससे बनते हैं, ये भी प्लांट्स वगैरह से हासिल किया जाता है। इस तरह मुख्तलिफ़ किस्म की गोंद्स हो गई, तो ये या रबड़ या ऑयल वगैरह। ऑयल मतलब इस तरह सूरजमुखी के बीज से हम हासिल करते हैं तेल को, या सरसों के तेल को हासिल करते हैं या बादाम के तेल को, तो ये सारे प्लांट से हम लोग हासिल करते हैं। रिलेशन विद इकोसिस्टम, इकोसिस्टम के साथ इसका क्या ताल्लुक है बायोडाइवर्सिटी का। तो बायोडाइवर्सिटी इज़ द एसेंशियल कंपोनेंट, ये एक अहम या बुनियादी अज्जा है या जुज़ है ऑफ इकोसिस्टम, इकोसिस्टम का। एंड इकोसिस्टम, इकोसिस्टम में स्पीशीज शो इंट्रैक्शन अमंग ईच अदर। जो स्पीशीज होती हैं यानी मुख्तलिफ़ किस्म के जानदार, ये एक दूसरे के साथ इंट्रैक्शन करते हैं या ताल्लुक़ रखते हैं। ईच स्पीशीज हैज़ अ स्पेसिफिक रोल,
ہر اسپیشی کا اپنا خاص کردار ہوتا ہے ان دا ایکو سسٹم میں، یعنی کہ ایکو سسٹم میں اگر کوئی بھی جاندار موجود ہے اس کا ایک اپنا خاص کردار ہے، اور یہ باقی آرگنزم کے ساتھ مل کر ان کے انٹریکشن کر کے یہ اپنا کام جاری رکھتا ہے۔ لاس آف اسپیشیز میک، اگر کمی آ جاتی ہے کہ اسپیشیز کی، میک دا ایکو سسٹم لیس پروڈکٹیو، تو اس کی وجہ سے جو ایکو سسٹم ہے وہ کیا ہو جاتا ہے، وہ لیس پروڈکٹیو ہو جاتا ہے۔ نیچرل سائیکل، اب قدرتی چکر وغیرہ جو فار ایگزامپل جیسے مثال کے طور پر واٹر سائیکل، پانی کا چکر، یعنی پانی جو جس طرح تازہ ہوتا ہے کہ پانی سمندروں وغیرہ سے بھاپ بن کے اڑتا ہے، پھر بارش وقت بن کے واپس زمین پر آ جاتا ہے، اس کو ہم واٹر سائیکل کہتے ہیں۔ اس طرح نائٹروجن سائیکل ہو گیا، گوئنگ آن، یہ جاری رہتا ہے ان ایکو سسٹم، ایک ایکو سسٹم میں۔ فرٹیلیٹی آف سوائل، یعنی زرخیزی کسی بھی مٹی کی، بیلنس کلائمیٹ، متوازن موسم، اینڈ نیومرس ادر فیکٹر، اور بہت زیادہ دوسرے عوامل ڈپینڈ اپون، یہ انحصار کرتے ہیں اٹس بایوڈائورسٹی، اس کی حیاتیاتی تنوع پر۔ یعنی کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان میں آج کل 2023 ہے تو گرمی کتنی زیادہ پڑ رہی جون جولائی میں، باقی موسموں کی نسبت، یہ باقی سالوں کی نسبت اس سال زیادہ ہے۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے کیا کیا کہ اس سال درخت بہت زیادہ کاٹے گئے، اس وجہ سے گرمی بہت زیادہ ہو گئی۔ تو کسی بھی جگہ پر جو اسپیشیز ہیں اس کی کمی کیا کرتی ہے، یہ اس جو ماحول ہوتا ہے، یہ ایکو سسٹم ہوتا ہے، اس کو لیس پروڈکٹیو بناتی ہے۔ اب گرمی زیادہ ہو گئی تو اس میں مختلف جانداروں کے گروتھ ہے، یا جو ان کے جو رہن سہن کا طریقہ ہے وہ کیا ہو جاتا ہے، وہ مختلف ہو جاتا ہے۔ تو اس پر ہم نے پڑھا بایوڈائورسٹی کے امپورٹنس کہ وہ کیا کیا ہے، کس طرح ہم اس کو کر سکتے ہیں۔ تو اس میں مختلف پڑھا ہم نے کہ بھئی یہ تو فرسٹ آف آل جو ہے یہ کیا کرتا ہے، یہ ہیومن بینگ کے لیے فوڈ کا کام کرتا ہے۔ ہم انسان مختلف قسم کی چیزیں کھاتے ہیں جو کہ ہمیں اسی سے بایوڈائورسٹی سے ملتی ہیں۔ اگر ایک جگہ پر آپ دیکھیں، اگر ایک قسم کی چیز آپ کو مل رہی ہو تو اسے کھا کھا کے بندہ اکتا جاتا ہے۔ تو ہمیں اللہ نے کیا کہ مختلف قسم کے رزق دیے، بایوڈائورسٹی کی قسم میں مختلف قسم کے پھل، میوہ جات، مختلف قسم کے جانور، ان کا گوشت، ان کے دودھ، ان کے انڈے، مختلف چیزیں یہ ہمیں اللہ نے دی تاکہ ہم اس سے لطف اندوز بھی ہو سکیں اور ہمارے صحت کے لیے بھی وہ مفید ہیں۔ پھر اگلا آتا ہے آپ کے پاس پروڈکشن آف ڈرگز، یعنی ادویات وغیرہ کا بنانا۔ تو جو مختلف قسم کی ادویات ہوتی ہیں تو وہ بھی پلانٹس اور اینیمل سے ہی بنائی جاتی ہیں، اکثر اینٹی بایوٹکس بھی اس سے بنائی جاتی ہیں۔ اسٹریپٹومائسین، نیمائسین، ایتھرومائسین، یہ بھی آپ کے پاس اینٹی بایوٹکس ہی ہیں۔ اب انڈسٹریل بینیفٹس کیا ہے اسٹوڈنٹ؟ تو پلانٹ سے ہم بہت سی چیزیں استعمال کرتے ہیں جو کہ فیکٹری وغیرہ میں بنتی ہیں، جس طرح کہ ہم نے پڑھا بلڈنگ مٹیریل ہو گئے، فائبرز ہو گئے، ڈائز، ریزن وغیرہ، یہ چیزیں ہو گئے آپ کے پاس۔ پھر آپ کے پاس آتا ہے ریلیشن وتھ ایکو سسٹم، کہ بھائی ایکو سسٹم میں کیا تعلق ہوتا ہے بایوڈائورسٹی کا۔ تو اس کا تعلق اسٹوڈنٹس یہ ہوتا ہے کہ بایوڈائورسٹی میں ہر چیز کا اپنا ایک خاص رول ہوتا ہے، اس کی کمی اس جو ایکو سسٹم ہے اس کو لیس پروڈکٹیو کر دیتی ہے، تو وہ وہاں پر ماحول ہوتا ہے وہ عام کی نسبت بگڑ جاتا ہے۔ اب سائنٹیفک انفارمیشن یعنی سائنسی معلومات، دیر آر 130,000 plants which depend on bees، تقریباً اگر 130,000 پودے ہیں جو کہ انحصار کرتے ہیں شہد کی مکھیوں پر فار پولینیشن، زیرگی کے لیے۔ زیرگی اسٹوڈنٹس کیا ہے؟ زیرگی آپ کے پاس پتہ ہے کہ بھئی ایک پودے پر جب کوئی کیڑا وغیرہ بیٹھتا ہے تو اس کے پاؤں سے کیا ہو جاتا ہے، اس کے وہ بیج وغیرہ چپک جاتے ہیں، اور پھر جا کے وہی جو بی وغیرہ ہے جو شہد کی مکھیاں ہیں وہ جا کے دوسرے پودے پہ بیٹھتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ بیج اس پر گر جاتے ہیں، یا وہ دانے یا پولن گرین جو ہوتے ہیں وہ اس کے اوپر گر جاتے ہیں، جس کی وجہ سے وہاں پر ایک نیا پھول یا نیا پودا بننا اسٹارٹ ہو جاتا ہے۔ تو اس کے لیے کیا کریں، تقریباً 130,000 پودے جو ہے یہ 20 کے مرہون منت ہوتے ہیں کہ بھئی وہ آئیں، ان پر بیٹھے اور پولینیشن ہو جائے۔ 1/3 آف آل آور فوڈ، تقریباً 3/4 حصہ ہمارے جو خوراک کا ہے، فروٹس اینڈ ویجیٹیبل، پھل اور سبزیاں، وڈ ناٹ ایگزسٹ، وہ نہیں پائی جاتی وداؤٹ پولینیٹر وزٹنگ دا فلاور، جب تک کہ پولینیٹر نہیں آئیں گے فلاور پر وزٹ کرنے۔ پولینیٹر مطلب یہی بیز وغیرہ یا چڑیاں وغیرہ بھی ہو کہیں پر اور مختلف قسم کے جاندار ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے اسٹوڈنٹس، یہ پولینیشن کا عمل ہوتا ہے، اور جس کے ذریعے ہوتا ہے، جس جاندار کے ذریعے اسے ہم پولینیٹر کہتے ہیں۔ تو ہوپ اسٹوڈنٹ آپ کو آج کہتے سمجھ میں آ گیا ہوگا، کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔